डाला मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लिए सज़ाओं का एक नया रेला जो शुरू हुआ है, जो एक नया स्पेल स्टार्ट हुआ है, आखिर इसकी वजह क्या है? इसके पीछे कौन सा ऐसा प्रेशर है, हवाओं का प्रेशर, कि जिसकी बुनियाद पे पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लिए ये सज़ाओं का एक नया स्पेल उसका आगाज़ हो गया है। अभी राजा बशारत को गिरफ्तार कर लिया गया, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के रहनुमा हैं। इसके अलावा 26 नवंबर के हवाले से मुकदमात का जल्द अज जल्द फैसला करने का जो है फैसला किया गया है और जजेस की छुट्टियां भी मनसूख हो गई हैं। 26 नवंबर जो एहतजाज था पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का इस्लामाबाद में, इसके अलावा नवंबर के एहतजाज के हवाले से भी ATC ने वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं, जिसमें आरिफ अलवी शामिल हैं, अली अमीन गंडापुर जो कि CMKP हैं, शाहिद खटक CMKP के तर्जुमान हैं, और इसके अलावा खालिद खुर्शीद जो कि साबिक वज़ीर आला हैं गिलगित बल्तिस्तान के पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के। 5 अगस्त जैसे जैसे नज़दीक आ रही है वैसे वैसे पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के ख़िलाफ़ शिकंजा और घेरा तंग से तंग होता जा रहा है। PTI इसका जो मलबा और मुद्दा है वो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की मौजूदा मरकज़ी हुकूमत पे डाल रही है, लेकिन क्या वाकई हुकूमत इन सब चीज़ों के पीछे है जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के ख़िलाफ़ एक नया स्पेल, एक नया रेला जो शुरू हुआ है सज़ाओं का और पकड़ धकड़ का? इसके अलावा आज ये भी अनाउंसमेंट की PTI ने कि कासिम और सुलेमान, इमरान खान के जो 2 साहिबजादे हैं वो पाकिस्तान आ रहे हैं। क्या वाकई वो दोनों पाकिस्तान आएंगे 5 अगस्त से पहले, और क्या उनके आने से पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के वर्कर्स का, कायदीन का मोरल बुलंद हो सकेगा? क्या वाकई वो तहरीके इंसाफ के मुर्दा घोड़े में जान डालने के काबिल हो सकेंगे, या वो सिर्फ एक पर्सनल विजिट पे अपने वालिद से मुलाकात करने आ रहे हैं? क्या पाकिस्तान की सियासत में हिस्सा वो लेंगे? आज ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस भी हुई खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान के हवाले से, जहां पे मुल्क की बड़ी जमातों ने अपोजिशन की, KP के हवाले से नून लीग, पीपल्स पार्टी, JUIF इन्होंने शिरकत नहीं की। सो क्या वजह है कि खैबर पख्तूनख्वा को दहशत गर्दी और अमन व अमान के चैलेंज का जो सामना है, अगर अपोजिशन की जमातें, नून लीग, पीपल्स पार्टी वाले वो कोई APC करते हैं तो PTI शामिल नहीं होती, PTI APC करती है तो उसके मुखालिफ जमातें शामिल नहीं होती? क्या इस तरह से अपनी अपनी 1.5 इंच की अलग अलग मस्जिद धड़ेबाजी करके अमन व अमान के मसले से, दहशत गर्दी के मसले से निपटा जा सकता है? इन्हीं तमाम मुद्दात और इनके अलावा भी मामलात हैं, इस पर बात करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिस्कशन क्वेश्चन आंसर्स के लिए। PTI से ज्वाइन कर रहे हैं मुझे तर्जुमान हैं, बानी PTI के इमरान खान के तर्जुमान हैं, एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट के नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब, सैयद कौसर काज़मी साहब मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है, पंजाब हुकूमत के तर्जुमान हैं, शाहिदा अख्तर अली साहिबा JUIF की मरकज़ी और सरकर्दा रहनुमा हैं, और सैयदा शहला रज़ा साहिबा पीपल्स पार्टी की मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा हैं और MNA भी हैं। एडवोकेट नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब, क्या वजह है कि आप लोगों के साथ कुछ ज़्यादा नजर करम हो रही है, कुछ ज़्यादा करम फरमाई आपके ऊपर हो रही है? क्या अचानक इसकी वजह क्या है? इसके अचानक वजह ये है, एक वजह तो ये है कि 8 फरवरी को जो अवाम खान साहब के साथ खड़ी होगी वो इनको पता है। सर 8 फरवरी पीछे हो गया ना। अच्छा मेरी बात अब तो 5 अगस्त अब मैं बिल्कुल शॉर्ट कर रहा हूँ। फार्म 47 की हुकूमत को पता है कि लोग किसके साथ हैं, लोग अवाम उसके साथ है, इस टाइम है, और पॉपुलैरिटी उसकी है, ये मान ले अभी भी। अब मैं कहता हूँ अब उसकी पॉपुलैरिटी 95-96% है, ये मैं कह रहा हूँ आपके प्रोग्राम में। तो इन लोगों को ये देखें, अब मेरी बात सेनेट के इलेक्शन के लिए मैं उधर भी आता हूँ, मैं पहले आपका जवाब कंप्लीट कर लूँ। अब 5 अगस्त साथ हमें कहते हैं कि ये प्रोटेस्ट नहीं करते। जब हम प्रोटेस्ट करते हैं तो उनके ऊपर गोलियां चलती हैं, जब गोलियां चलती हैं, और जो मासूम लोग हैं, आज उन्हें इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने आज सजा दी है 6-6 महीने वर्कर्स को, आज का फैसला है। आपने देखा है कि तमाम लोगों के वारंट गिरफ्तारी जो आपने अभी नाम गिने हैं वो ATC की कोर्ट से शुरू हो गए हैं। आपने देखा है कि अहमद बच्चर, तमाम लोग जो हमारे हैं उनको सजाएं हो गई हैं। आपने देखा है इमरान खान का तोशा 2 केस आज लगा है और एक गवाह पे जिरह करके फिर 26 के लिए लगाया गया है। जब हम कहते हैं कि केस लगाओ अलकादिर, तो केस नहीं लगता, जो सजा जो 3 महीने से पड़ा है। जब खान साहब का केस वहां पे पड़ा था अलकादा, तो 3 महीने जजमेंट रिजर्व कर लिए। हुकूमत किसी न किसी तरीके से उस प्लान को, जिसके तहत ये चाहती है कि हम 5 साल
پورے کریں، یہ کسی نہ کسی طرح کر کے یہ پورا کرنا چاہتے ہیں کیا؟ جس تو طرح ابھی جو آپ کے خلاف ایک نیا سپیل سٹارٹ ہوا ہے سختی کا، اس کے پیچھے حکومت ہے؟ حکومت ہے، حکومت سے مراد نون لیگ پیپلز پارٹی دونوں؟ جی بالکل دونوں۔ اچھا، صرف نون لیگ پیپلز پارٹی نہیں دونوں ہیں، کیونکہ اس ٹائم تو ان کا دیکھیں اگر ان کے انٹرسٹ کلیش بھی کرتے ہیں نا، اگر ان کے کلیش بھی کرتے ہیں تو عمران خان نے تو کہا تھا کہ یہ ساری جماعتیں میرے خلاف اکٹھی ہو جائیں گی۔ اس ٹائم حکومت میں جو جماعتیں بیٹھی ہیں وہ عمران خان کے خلاف ہیں اور وہ چاہتے ہیں۔ تو ذرا کوئکلی مجھے بتا دیجئے کہ قاسم اور سلیمان آ رہے ہیں واقعی پاکستان؟ جی آپ نے ابھی میں نے کیوں آج میں جیل نہیں گیا، ابھی آپ نے علیمہ بی بی کی سنی ہے، علیمہ خانم کی سٹیٹمنٹ، اس نے کہا بالکل آ رہے ہیں اور اسی طرح 5 اگست سے پہلے واقعی آ رہے ہیں، بالکل واقعی آ رہے ہیں۔ آ کر کیا کریں گے؟ صرف پرسنل وزٹ اپنے والد سے ملاقات کریں گے؟ آج آپ نے سپرنٹینڈنٹ جیل کا سنا ہے، جہاں سپرنٹینڈنٹ جیل ہائی کورٹ کا آرڈر نہ مانے، عدالتوں کی طرف میں اس وجہ سے آنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ساری کارروائی ہے نا، یہ وہ عدالتیں ہیں جو سینٹر کی عدالتیں ہیں، ATC جو منسٹری آف لا اینڈ جسٹس کے انڈر آتی ہے۔ میں حکومت کی بات اس وجہ سے کر رہا ہوں، کل یہی فیصلے اوپر جائیں گے نا کنسٹیٹیوشنل کورٹ میں، ہائی کورٹ، سپریم کورٹ، سائفر ختم ہو گیا، عدت ختم ہو گیا، ساری حالات چینج ہوں گی اور ہم مقابلہ بھی کر رہے ہیں، ہم تو بھاگے تو نہیں جا رہے، ہم 180 مقدمات کا بھی، جھوٹے مقدمات کا بھی بیٹھ کے مقابلہ کر رہے ہیں اور اسی پیرامیٹرز کے اندر رہ رہے ہیں۔ آپ عمران خان کے ترجمان ہیں نا، مجھے یہ بتائیے کہ کیا قاسم اور سلمان آ رہے ہیں پرسنل کیپیسٹی میں؟ جو میرے آج تک انفارمیشن ہے، جو اس کی بہن نے ابھی بھی میڈیا کے سامنے کہ وہ دونوں آئیں گے اور ان کا رائٹ ہے اپنے باپ سے پرسنل کیپیسٹی میں آ رہے ہیں نا؟ کیپیسٹی بالکل، کوئی سیاست میں تو حصہ نہیں لیں گے نا؟ 5 اگست والی تحریک میں تو حصہ نہیں؟ کبھی بھی نہیں۔ آپ کے ہمارے پاس تھوڑی لیڈرشپ ہے جو اس کو لیڈ کرے گی، کیا آپ کہتے ہیں؟ دیکھیں کب کس نے کہا ہے؟ تمام لیڈرشپ موجود ہے، PTI کی ساری نام، ہم سارے آپ کے سامنے بیٹھے ہیں نا، میں بھی سامنے بیٹھا ہوں، ہماری جتنی، آپ کو میں نام تو گنوانے تو نہیں ہے نا، آپ کو پتہ ہے جو پہلے ہی سلمان اکرم راجہ نکلیں گے؟ نہیں آپ اچھا میں بتاؤں، سلیمان اکرم راجہ بھی نکلیں گے، میں بھی نکلوں گا، علی امین گنڈاپور بھی نکلا۔ آپ تو نکلیں گے، آپ کے بارے میں تو ورکر بھی کہہ سکتا ہے یقین کے ساتھ، لیکن راجہ صاحب کے بارے میں نہیں کہا جا سکتا، بیرسٹر گوہر کے بارے میں، شیخ وقاص اکرم کے بارے میں۔ میں بتاتا ہوں، آپ نے لوگوں کو آج ہی وارنٹ گرفتاری شروع کر دی، ابھی میں نے عمر ایوب کا بھی پڑھ رہا تھا، ٹھیک ہے، پہلے شروع کر رہے ہیں، لوگ کہتے ہیں ہم پرامن، میں تو پرامن پروٹیسٹ کا کہتا ہوں، میں نے کبھی نہیں کہا یہ کہ ہمارا رائٹ ہے۔ آپ کی اجازت سے میں یہ سوال کا جواب لے لوں ذرا سید کوثر قاسمی صاحب سے۔ کوثر قاسمی صاحب، آپ چونکہ حکومت پنجاب کے ترجمان ہیں، اڈیالہ جیل پنجاب حکومت کے جورسڈکشن میں آتی ہے لیگل، تو یہ بتائیں قاسم اور سلیمان تو آ رہے ہیں، وہ ایک طرح سے سیاسی مکو بھی ٹھپنے کے لیے آ رہے ہیں، لیکن کم از کم بیٹوں کی تو والد سے ملاقات کرنے دیں گے نا آپ، وہ تو نہیں روکیں گے نا آپ کم از کم؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب صلی علی محمد وآل محمد۔ غریدہ، ہم بار یہ کہہ چکے ہیں، یہ پہلی دفعہ نہیں ہے کہ اگر وہ آتے ہیں اپنے والد سے ملاقات کرتے ہیں، یہ ان کا حق ہے، وہ بالکل آئیں، اپنے والد سے ملاقات کریں، ان کے وکلاء سے ملیں، ان سے پوچھیں، سوال کریں کہ بھائی اتنے عرصے سے جو ہم سن رہے تھے کہ بس اب عمران خان باہر آئے اور وہ جہاز کھڑا ہوا ہے اور عمران خان مان نہیں رہے اور ڈٹ کے کھڑا ہے، یہ کیا دعوے تھے؟ ہمیں اس بارے میں کوئی تفصیلات دیں، ان کو ضرور پوچھنا چاہیے۔ PTI کی جو اب موجودہ جو قیادت ہے، جو دستیاب قیادت ہے، یعنی کہ حکومت قاسم اور سلیمان کی اپنے والد سے ملاقات میں رکاوٹ نہیں ڈالے گی؟ ہم میرے حال میں بڑی سینئر لیڈرشپ سے لے کے ہر وہ بندہ جو آ کے میڈیا سے مخاطب ہوتا ہے، غریدہ، کسی نے بھی یہ نہیں کہا کہ ہم اس ملاقات میں کوئی رکاوٹ ڈالنا چاہتے ہیں۔ ہم نے یہ ضرور کہا ہے کہ اگر کوئی برطانوی شہری یہاں پہ آتا ہے، مقصد اس کا ایک سزا یافتہ اپنا جو قیدی ہے اس سے ملنا ہے، اور اس کی بجائے وہ جا کے احتجاج کرتا ہے اور پرتشدد قسم کی کارروائیوں کا حصہ ہوگا، تو یہ قوانین تو برطانیہ میں بھی ہیں۔ جو وہاں پہ وزٹرز جاتے ہیں، وہ ان کے جو حقوق ہوتے ہیں وہ بالکل وہ ایک خاص حد تک جا کے ختم ہوتے ہیں، اس سے آگے وہ نہیں جا سکتے۔ تو اسی طرح کے قوانین ہم بالکل پاکستان میں رکھیں گے۔ ابھی میرے بھائی نیازی صاحب نے کہا کہ بھائی پیپلز پارٹی اور PMLN، بھائی جب آپ پھنسے ہوتے ہیں KP کے اندر، جب آپ کے لوگ بکنے کے لیے تیار ہوتے ہیں، جب آپ کی بات نہیں مان رہے ہوتے، جو سینیٹرز ہیں وہاں پہ آپ پیپلز پارٹی اور PMLN کے ساتھ بڑی خوشی کے ساتھ بیٹھتے ہیں، اور جو آپ کے خان صاحب ہیں، جو مطلب بالکل آپ اس پہ ضرور یہ پوچھیں ان سے کہ وہاں پہ کیا مسئلہ تھا، وہاں پہ فارم 47 بھی ختم ہو گیا، وہاں پہ مینڈیٹ بھی تسلیم کر لیا گیا، وہاں پہ ڈاکو اور چور بھی نہیں رہے۔ کہا نا جی، ابھی انہوں نے کہا بھائی وہ فارم 47 کی حکومت، وہ PP اور وہ ایک ہی سکے کے دو رخ، اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں۔ بھائی وہاں پہ تو خان صاحب کے جتنے بھی اقوال تھے کہ یہ چور ہیں، یہ ڈاکو ہیں، ان پہ کرپشن کے الزامات ہیں، انہوں نے ملک کی دولت لوٹی ہے، اس کا مطلب ہے کہ عمران خان وہ شخص ہیں
جن کی اقوال کچھ اور ہیں اور ان کے فعل نے دیکھ لیا کہ نظریاتی جو کارکنان ہیں یہ بڑا سخت الزام لگا رہے ہیں کوثر صاحب، بڑا سخت الزام. پھر وہ آپ کے قائد کے بارے میں کچھ کہہ دیں گے، لیکن مجھے یہ بتائیں، آپ نے کہا قاسم اور سلیمان کی ملاقات میں رکاوٹ نہیں ڈالی جائے گی، تو آج بھی ملاقات تھی نیاز صاحب؟ آج ملاقات کا دن تھا، آج بھی ملاقاتیں نہیں کرنے دی گئیں عمران خان سے؟ آج تو ملاقات ہاں بالکل آج بھی نہیں ہوئی، آج بھی ملاقات بھی نہیں ہوئی، اور وہ ہائی کورٹ کا آرڈر ہے. تو کوثر صاحب، عدالت کے آرڈر پہ آپ لوگ ملاقاتیں نہیں کرنے دیں؟ اور لارجر بینچ کا آرڈر ہے، کوثر صاحب سے پوچھیں، لارجر بینچ کا آرڈر ہے، اور یہ میرا خیال ہے 24 مارچ 2025 کا آرڈر ہے. کوثر صاحب کو یہی بتائیں کہ میں سپوز پرسن ہوں، میری ملاقات نہیں ہو رہی، باقیوں کی کیا ہو رہی. یہ دیکھیں فریدہ، ہم تو یہ مطالبہ کرتے ہیں نا، خان صاحب نے کل رات 10 بجے بغیر کسی ملاقات کے ایک ٹویٹ کر کے بتا دیا کہ ملاقات ہونا ضروری نہیں ہے، جو ان کے خیالات ہیں وہ قوم تک پہنچنے کے لیے. مجھے نہیں پتا کہ یہ کون سا ہوائی قاصد ہے جو یہاں سے خبر لے کے امریکہ تک پہنچ جاتا ہے. آج پھر صبح آ کے وہی بات علیمہ خان صاحبہ نے ریپیٹ کر دی ہے. بھائی ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ہم تو جو ان کے پرانے سپاہی ہیں، اب بے شک ان سے محبت کم ہو گئی ہے. مروت صاحب کی بات کر رہا ہوں، انہوں نے تو بتا دیا کہ خان صاحب تو کہتے ہیں پارٹی رہنماؤں کو کہ علیمہ آپا کو بلاک کرو یار، مت سنو ان کی باتیں. اب یہ جو چیزیں ہمارے سامنے انہی کے لوگ بتا رہے ہیں. عمران خان صاحب اب لسٹ میں جو کاٹا کوٹی کرتے ہیں، اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں ہے کہ وہ کس سے ملنا چاہتے ہیں اور کس سے ملنا نہیں چاہتے. میں پھر یہاں پہ کہوں گا کہ بھائی بشرا بی بی کے حوالے سے بتا دیا کریں، انہوں نے آج تک اعتراض نہیں کیا نہ ملاقاتیوں پہ. خان صاحب ہی ان کے مصائب پڑھتے ہیں، بھائی وضو کے لیے پانی نہیں مل رہا. یہ اسلامی ٹچ، میرا تو یہ خیال ہے، مجھے 2 سیکنڈ دیجیے گا. ہم اب یہ تو نہیں کر سکتے کہ خان صاحب کے اوپر ایک کیمرہ لگا کے پوری قوم کو ان کا بتائیں کہ ایکٹیویٹی ہے کیا وہاں پہ. جیل انتظامیہ کی طرف سے ساری چیزیں سامنے آ گئی ہیں. مطلب ایک کیمرہ لگائیں اور کیمرے کے بعد ڈی چوک میں ایک بڑی سی اسکرین لگا کے پوری قوم کو دکھائیں کہ جیل انتظامیہ نے جو ان رائٹنگ اپنا موقف دیا ہے وہ درست ہے. اور عمران خان صاحب جو بات کر رہے ہیں وہ غلط بیانی کر رہے ہیں کہ میرے ساتھ یہ اتنا ظلم ہو رہا ہے. وہ ایک اسلامی ملک کی ایک جیل کے اندر ہے یار، جیلر ہے، باقی جو لوگ ہیں وہ مسلمان ہیں. وہ کسی کو وضو کے لیے گندا پانی کیوں دیں گے؟ آپ ان کے ایمان پہ شک کر رہے ہیں. نہیں، اب تو عمران خان نے کہہ دیا ہے کہ میں سپرنٹینڈنٹ جیل کو چھوڑوں گا نہیں، میں باہر آ گیا تو میں اس کو معاف نہیں کروں گا، میں اس کو بھولوں گا نہیں، میں اس کو چھوڑوں گا نہیں. لیکن شاہدہ اختر علی صاحبہ، میں آپ کی طرف آتی ہوں. یہ ساری جو پولیٹیکل ڈیبیٹ چل رہی ہے اس پہ بھی کچھ کمنٹ کرنا چاہیں تو ضرور فرمائیے. لیکن اس کے علاوہ آج آل پارٹیز کانفرنس ہوئی امن و امان کے حوالے سے، دہشت گردی کے حوالے سے. ایک طرف آپ کی پارٹی شدید تنقید کرتی ہے گنڈا پور صاحب پہ کہ جی آپ سنجیدہ نہیں ہیں دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے. جب وہ سنجیدہ ہوتے ہیں، سب کو اکٹھا کرنا چاہتے ہیں، تو آپ ان کی اے پی سی میں نہیں جاتے؟ شاہدہ صاحبہ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ فریدہ صاحبہ. دیکھیں، اگر ہم سمجھتے ہیں کہ یہ واقعی سنجیدہ ہے تو ڈیفینیٹلی پھر تمام پارٹیاں جو ہے متفقہ طور پہ ایک فیصلہ کرتی اور چاہتی. یہ سنجیدہ نہیں ہے. ایک طرف تو آج امن و امان ان کو یاد آیا، پچھلے ایک دہائی سے جو ہے یہ وہاں پہ حکومت کر رہے ہیں اور یہ حالات دن بدن بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں. اور صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے لا اینڈ آرڈر سچویشن کی. اور جس علاقے سے علی امین گنڈاپور کا تعلق ہے، سب سے پہلے ہی دہشت گردی کا شکار ہی وہی علاقہ ہوا ہے، اور وہاں پہ اس کی کوئی ریٹ ہی نہیں ہے. ہم نے بارہا فیڈرل گورنمنٹ کو بھی ریکویسٹ کی، پروونشل کو بھی کی، لیکن وہاں پہ کوئی سنوائی نہیں ہوئی ہے. یہ ایک غیر سنجیدہ شخصیت ہیں جو کہ صوبے کے حوالے سے جو پالیسیز وغیرہ بناتے ہیں اور گورنمنٹ وہاں ان کی ہے، لیکن عوام ان سے خوش نہیں ہے. جب بھی اگر ہم نے دیکھا کہ کئی اس کی سنجیدگی پائی گئی تو پھر ڈیفینیٹلی جو بھی ان کا جرگہ ہوگا ہم شامل ہوں گے. سنجیدگی دکھانے کے لیے آپ کو سنجیدگی دکھانے کے لیے گنڈاپور کی حکومت یا گنڈاپور کیا کریں؟ دیکھیں، ابھی آپ نے دیکھا ہے کہ سینٹ الیکشن ریسنٹلی ہوئے ہیں اور ان کے ساتھ جو بھی افہام و تفہیم ہوئی ہے اس پہ وہ اس طرح پورے نہیں اترے. تو ان کی ہم سمجھتے ہیں کہ وہ سے بھی نہیں ہے اپنی پارٹی میں. ہم دیکھتے ہیں آیا دن نہیں، لیکن گنڈاپور نے ڈیلیور تو کیا ہے. اور سینٹ کی سیٹوں کے لیے اگر آپ بیٹھ سکتے ہیں گنڈاپور کے ساتھ، تو دہشت گردی کے خاتمے کے لیے، عوام کے مسائل کے حل کے لیے کیوں نہیں بیٹھ سکتے؟ ہم نے بیٹھنے کی کوشش کی لیکن اس پہ وہ پورے نہیں اترے. یہی میں کہہ رہی ہوں کہ وہ ان کی سنجیدگی کا معیار جو ہے اس سے سیٹسفائیڈ نہیں ہے اپوزیشن، اس لیے وہاں پہ نہیں گئے اور ان کا مطابق. لیکن وہ کیا معیار ہے؟ میں وہی تو جاننا چاہ رہی ہوں. جو فارمولہ طے ہوا تھا 6 اور 5 کا، وہ ڈیلیور کیا گنڈاپور صاحب نے، اور کیا کریں وہ؟ دیکھیں، اس طرح نہیں ہوا جس طرح کہ ہونا چاہیے. پھر بھی ایک پرابلم کریٹ ہوئی ہے کہ اوت نہیں لیا گیا
फिर आपने देखा है कि वो कितना मुख्तलिफ हवाले से जो उनकी कानूनी जिम्मेदारी थी, रिस्पॉन्सिबिलिटी वो नहीं की, वो फर्म नहीं रहते अपने फैसलों पे। तो फिर क्या अपोजिशन अब इत्तेमाद कर सकती लेकिन है उसके बावजूद सेनेट की सीटों के लिए बैठ गए ना, उसके बावजूद वो सब कुछ कर लिया ना, वो सब अंडरस्टैंडिंग, वो सब मुकमुका मुझे कहने दीजिए वो हो गया ना, तो ये दहशतगर्दी के खिलाफ क्यों नहीं हो सकता यही मुकमुका? दहशतगर्दी के लिए हमने जितना यहाँ पे फेडरल पे आवाज उठाई है और वही स्टेक होल्डर्स हैं और वही हम कहते हैं कि इस चीज को ओवरकम कर सकते हैं, लेकिन इंडिविजुअली जहाँ पे मारूजी हालात हैं, जहाँ से इसके इलाके का ताल्लुक है, बारहा हमारे कहने के बावजूद अपोजिशन ने आवाज उठाई, उन्होंने संजीदगी नहीं दिखाई। यही वजह था कि उसके तर्ज अमल से हम मुतमईन नहीं थे और नहीं जाना चाह रहे हैं। ठीक है, राइट। मैं इस डिबेट को जरा आगे भी लेके चलूंगी, लेकिन सैयदा शैला साहबा पहले जरा पॉलिटिकल डिबेट पे बात कर लें। ये जो दहशतगर्दी का एपीसी है इस पर जरा तफसील से करेंगे, लेकिन जरा बाद में। अब मुझे बताएं, ये पीटीआई नियाज साहब ने भी तर्जुमान है इमरान खान के, उन्होंने इल्ज़ाम लगा दिया कि आपकी जमात शामिल है जो एकदम से इनके खिलाफ सजाओं का स्पेल आया है। क्यों कर रहे हैं आप लोग? 5 अगस्त से घबरा गए? उनके नियाजी साहब की भी मजबूरी है कि पीपल्स पार्टी के ऊपर ज़रूर कोई कंकर फेंका जाए, अदरवाइज़ इनके केसेस अदालत में हैं। और पंजाब में पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट नहीं है, सिंध में हमारी गवर्नमेंट भी है और आपके लोग भी हैं। और अगर अदालतों से लोगों ने झाड़ दिया कि पंजाब में हुकूमत नहीं है हमारी, आराम से झाड़ दिया आप लोगों ने। क्यों नहीं है क्या मुझे बताएं, हम ऑपोजिशन में हैं और नहीं, हम लोग सपोर्टर हैं। नहीं, पंजाब में इत्तेहादी अगर होते तो कैबिनेट में होते, ठीक है। और इनके केस कैबिनेट में नहीं चल रहे, इनके केस कैबिनेट में नहीं चल रहे, असेंबली में नहीं चल रहे, हाँ, लेकिन अदालत में इनके केसेस हैं, अदालत में इनके केसेस हैं। अदालत को, अदालत में क्या पीपल्स पार्टी का, क्या अदालत में पीपल्स पार्टी की तरफ से कोई गवाह गया है? क्या अदालत में कोई पीपल्स पार्टी की तरफ से पटिशनर है? नहीं है। क्या पीपल्स पार्टी ने ये कहा है कि जरदारी का नाम लेकर जो कहा गया था कि सिंध में उनकी हुकूमत है तो नैब के केस सिंध नैब में नहीं चलेंगे, इस्लामाबाद में चलेंगे? और उसके बावजूद कि उन्हीं के अलाई जो थे वजीर दाखिला थे, जिनको वो कहते थे चपरासी नहीं बनाऊंगा, उन्होंने कहा था कि जरदारी साहब बीमार हैं। और क्या हम कहाँ हैं? हम इनसे ये पूछना चाह रहे हैं, पंजाब में क्या कैबिनेट में हैं हम? हमारे कुछ लोग हैं, 2-4 वो हैं, बस आपसे कम है। आप ऑपोजिशन में हैं। नून लीग पे डाल दिया, कौसर काज़मी की हुकूमत पे डाल दिया आपने। इस वक्त डाल सकती हूँ जब वो अदालत में पटिशनर बने, जो आपने कहा कि इस स्पेल आया है कि अचानक 9 मई के हवाले से सजाएं हो रही हैं। देखिए, मैं समझती हूँ देर से उड़ा दिया, मैं समझती हूँ देर से, मैं ये समझती हूँ देर से हुई, देर से हुई। और हम ये समझते हैं कि जब आप जियो फेंसिंग कर रहे थे, सब कर रहे थे, तो जो हम जैसे लोग हैं वो इसको इतना अंडरस्टैंड नहीं कर सकते और हम ये समझते हैं कि वो देर से हुआ, लेकिन उनका कुछ होना था। और जियो फेंसिंग होकर जो सजाएं हुई हैं उस पर मैं क्या कह सकती हूँ। हाँ, मैं अफसोस मुझे इस बात का है कि 29 हसास मुकामात जिन पे नज़र मेरे दुश्मन की हो सकती थी, जहाँ पे मुजाहरा करके दुश्मन को बताना था कि ये जगहें हैं, जहाँ पे दुश्मन ने हिम्मत नहीं की थी, मुझे बड़ा अफसोस है कि आप पब्लिक को वहाँ जमा करके लाए। उसके बाद पब्लिक की मर्जी, जब पब्लिक आ जाती है तो पब्लिक की मर्जी, फिर वो नहीं सुनती। असल जो अफसोस है मुझे इस बात का है, मुजाहरा करने का हक था। इसी पार्टी के साथ आप लोग केपी में सेनेट की सीटों के लिए बैठ रहे हैं, मुकमुका कर रहे हैं। उन लोगों के साथ ब्रेक के बाद हम उन लोगों के साथ बैठे ना, 9 मई में नहीं थे, हम उनके साथ बैठे हुए। गंडापुर पर केस है ना, लेकिन अभी वो कन्विक्ट नहीं हुए ना। अच्छा, उनको वहाँ के वजीर आला है, हम उनके साथ, लेकिन आप तो समझते हैं ना कि वो 9 में। देखिए, समझना उसको अदालत ने, ऐसे ना करें ना, समझना उसको अदालत में है। केयर टेकर के वक्त आप लोगों ने कहा कि जी हम 9 मई वालों के साथ नहीं बैठेंगे, गंडापुर 9 मई में मुलव्वस। मेरा कहना है समझना उसने अदालत ने नहीं, समझना उनको अदालत ने है। जहां गंडापुर ने इंसानी रवैये के साथ आगे आए वहां पे उनसे बात होगी, जहां वो हमलावर हुए वहां बात नहीं होगी, जहां उन्होंने सूबे के मसाइल को इस्तेमाल करके
पुलिस को इस्तेमाल करके जो रवैया किया वहाँ पे, वैसा ही उनके साथ रियासत रिस्पॉन्स करेगी जहाँ हुकूमत को करना होगा। वालों से बैठना है, बात करनी है या नहीं देखिए, जो 9 मई से कन्विक्ट होगा वो तो, या कहीं पर जहाँ जो 9 मई में कन्विक्ट होगा वो सामने आ जाएगा। बड़ी खुली सी बात थी और बड़ी खुली सी बात है। मैं ये कह रही हूँ कि हमसे ज्यादा लोगों ने मुजाहरे नहीं किए, चाहे एमआरडी की तहरीक हो, चाहे काफी देर से ब्रेक दी हुई है। मुझे इजाजत दे, मैं ब्रेक ले लूं, वापस आपकी तरफ आती हूँ। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक, वापस आते हैं। सईदा साहिबा का जवाब है, एडवोकेट नियाज साहब भी कुछ कहना चाह रहे हैं, शाहिदा अख्तर अली और सैयद कौसर काज़मी भी मौजूद हैं। स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सईदा शैला साहब, आपका जवाब कुछ रह गया था। बहुत अरसे से केपी के लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन ख़राब है, बलूचिस्तान की भी, और इसका पूरे मुल्क पे असर है। और केपी की पोजीशन में जब हम देखते हैं तो पारा चनार भी बहुत संजीदा एक चैप्टर है और बहुत दफ़ा तवज्जो कराई गई उधर, लेकिन वज़ीर आला संजीदा नहीं नज़र आए लॉ एंड ऑर्डर पे भी और उस पर, क्योंकि 18वीं तरमीम के बाद लॉ एंड ऑर्डर प्रोवेंशल सब्जेक्ट है और आपको नेक्टा पे भी जो है वफाक से मशावरत के बाद उस पर अमल करना, लेकिन हमें संजीदगी नज़र नहीं आई। तो अब आपसे भी वही सवाल है कि संजीदगी दिखाने के लिए गंडापुर क्या करें? आप लोगों को किस तरह हम यही चाहते हैं कि वो संजीदा जब बैठ रहे हैं तो एक रिटन डॉक्यूमेंट के साथ बैठे, और जैसे पहले भी उनसे कहा गया था जब बातचीत हो रही थी कि आप लोग रिटर्न लेकर आए, और फिर ये बात बिल्कुल वाज़ेह, तो सही ना, हाँ बिल्कुल ये वाज़ेह कर दें कि आया इस एपीसी की अप्रूवल अडियाला से आ गई है या नहीं आई है, क्योंकि बाद में ये होता है नहीं आई तो जितने भी मज़ाकरात, बिल्कुल जितने भी मज़ाकरात हुए हैं वो इनके उन्हीं लोगों से हुए हैं जो असेंबली में मौजूद हैं ना, चाहे वो नेशनल में हो चाहे वो प्रोविंशियल में हो, लेकिन जो लोग जेलों में हैं और या जिनको कन्विक्ट हो गए उनसे तो बात नहीं होगी, इन्हीं से होगी। तो ये हमें इस पे संजीदा नज़र आ जाए, बिल्कुल हो जाएगी बात। एडवोकेट नियाज साहब, चंद मामलात के हवाले से आप जवाब देना चाह रहे थे, आप दे देंगे जवाब या मैं सवाल मजीद पुट अप कर लूं आपके साथ? मैं एक तो वो काज़मी साहब ने कहा ना कि जी आपस में क्यों बैठ गए सेनेट के इलेक्शन में, मैं दो चीज़ें आपको बताऊंगा कि इमरान खान अगर कोई ये कहते हैं ना कि वो आपस में सेनेट के इलेक्शन में बैठ गए और इसको कहते हैं कि जी हमारे साथ बैठ, अगर इमरान खान यही करता तो मेरा ख्याल वो बाहर भी आ जाता कि अगर इनके साथ बैठ के कोई डील और कंप्रोमाइज़ करता तो वो कब से जेल से बाहर आ जाता और इस तरह तोशा खान और ऐसे केसेस में इमरान खान को अंदर न रखा जाता। नंबर 1। नंबर 2, हमने हमेशा गवर्नमेंट में आए एक दफ़ा तो हमने करप्शन का रास्ता रोका है। शैला रज़ा साहब भी बैठे हैं, काज़मी साहब भी, ये बड़ा एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्वेश्चन है कि मैं एडवोकेट जनरल था, 2 रेफरेंस आए प्रेसिडेंट के। प्रेसिडेंट जब कोई सुप्रीम कोर्ट की एडवाइजरी जुरिडिक्शन में कोई सीख करता है अपनी ओपिनियन तो वो आर्टिकल 186 में रेफरेंस भेजता है, ठीक है। उस रेफरेंस पहला था कि जो सेनेट का इलेक्शन है वो सीक्रेट से ओपन किया जाए ताकि करप्शन को रोका जाए, और उसी में उन्होंने कहा था इलेक्शन कमीशन को कि आप फ्री फेयर इलेक्शन नहीं करा रहे। दूसरा आया 63A का हॉर्स ट्रेडिंग का कि लोग जहां बैग लेके, याद है सिंध हाउस में बैठे थे हमारे MNA भी और तो लोग, क्या करप्शन को रोकना, ये मैडम शैला रजा को भी पता है और काज़मी साहब को भी कि क्या होता रहा है। अब मैं काज़मी साहब को इतना बता देना चाहता हूँ कि छांगा मांगा में जो सौदे हुए वो हमने तो नहीं किए, किसने इंट्रोड्यूस कराया? जो मर्री में सौदे हुए, इवन देन आप तो नीचे जो लोकल बॉडीज के इलेक्शन थे ना, मेयर के और नाज़िम के, वहां भी आपने वोट खरीदना शुरू कर दिया। ये कौन है जो इस कल्चर करप्ट जमातों के साथ आप लोग क्यों बैठे? नहीं बैठ रहे, मैं आपको बता रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ, देखें मैं बता रहा हूँ रिजर्व सीट से लेके, देखें गरीदा से रिजर्व सीट से लेके असेंबल से लेके इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को क्या हुआ, और 12 जुलाई के फैसले के लिए इलेक्शन कमीशन चुप है और उसके बाद उन्होंने किया। इनका फर्दर वो था कि अब ये KPK की गवर्नमेंट को हिट करेंगे। अब एक सियासी फैसला ये किया, लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं, हुकूमत बचाने के लिए जायज था इनके साथ बैठना। एक बात आपके प्रोग्राम में करके जा रहा हूँ, कहीं भी नहीं की। खान साहब ने 6 जो लिस्ट का तो अप्रूवल दी है, लेकिन जो मेरा ख्याल है खान साहब ने इनको साथ बैठने को, क्योंकि मैं मिलूंगा और मैं आपके प्रोग्राम में बताऊंगा, खान साहब इनके साथ बैठना नहीं चाहते। जो भी हुआ
خان صاحب چاہتے ہیں کہ میں ان کے ساتھ کسی میں بھی، کیونکہ خان صاحب بیٹھے اسی یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جو ان کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ ہوئی، مکمکہ ہوا، بالکل میں کہتا ہوں عمران خان کے کہنے پہ نہیں ہوا. خان صاحب نے 6 جو سیٹس کا کہا ہے کہ اپنی لسٹ جے لوگوں کو دو، لیکن ان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے مشاورت سیٹلمنٹ کرنے کے لیے نہیں کہا. سیٹلمنٹ کا نہیں کہا. تو گنڈاپور نے کیسے کر لی پھر؟ خان صاحب کا یہ ورڈ نہیں ہے، میرے تک یہ ورڈ نہیں پہنچے بطور ترجمہ. نہیں ان کو کہنے دیں، یہ بہت بڑی بات کر رہے ہیں. ہاں تو آپ کی پارٹی نے بھی اس پہ کوئی بہت زیادہ کوئی آبجیکشن نہیں کیا، سب راضی ہو گئے اس پہ. ترجمان ہوں، کبھی بھی مراد سعید انہی فارمولے کے تحت بنے ہیں اور وہ ٹویٹ کر کے عمران خان کو تھینک یو کہہ رہے ہیں. میں آپ کو لسٹ کا نہیں کہا نا، میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ مراد سعید اسی فارمولے کے تحت سینٹر بنے نا، ان لوگوں اور وہ تھینک یو کر رہے ہیں. خان صاحب اسی وجہ سے اندر بیٹھے ہیں. خان صاحب اسی وجہ سے ایک جنگ لڑ رہے ہیں کہ جی میں کرپشن مافیا اس ملک میں جو پراپرٹی لوٹ کے لے گئے میں ان کے خلاف بیٹھا ہوں. اور ان کے ساتھ خان صاحب گنڈاپور نے کس کے کہنے پہ کیا؟ میری بات تو سن لیں. پارٹی دیکھو نا، پارٹی جو ہے نا اس کو یہ اجازت تھی کہ آپ بیٹھ کے دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک ہے پارلیمنٹ کمیٹی اور ایک ہے پولیٹیکل کمیٹی. وہاں سے فیصلے ہوتے ہیں، خان صاحب روکا رہتا ہے. خان صاحب آپ مجھے اپنے پروگرام سے آپ یہ کہیں ان کو کہ جی مجھے اجازت دیں، میں اس کے کلیریفائی کروں کہ خان صاحب جب پارٹی کے اندر یہ باتیں ہو رہی ہیں ہم ان کے ساتھ بیٹھیں گے بھی نہیں. یہی تو ہمارا خان صاحب کی لڑائی یہی ہے، ان کے ساتھ بیٹھنا. ہاں دیکھیں اگر گنڈاپور نے بھی کیا ہے نا تو فار دا بیسٹ انٹرسٹ آف دا اسٹیٹ کیا. آج بھی گنڈاپور صاحب جو فیصلہ کر رہے ہیں یہ بھی دیکھیں ہمارے بیسٹ انٹرسٹ آف دا اسٹیٹ. اب دیکھیں ابھی کیا ہے اے پی سی کا، ناٹ دا بیسٹ انٹرسٹ آف عمران خان یا پی ٹی آئی. نہیں عمران خان کا کیا مفاد ہے؟ عمران خان تو کہتا ہے کہ مجھے اسٹیبلشمنٹ بھی اسٹیٹ کا لفظ آپ نے بڑا اچھا عمران خان نے کہا کہ اگر میرے ساتھ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ملتی ہے یا یہ ملتے ہیں، یہ بھی شک ملے، ملک کے مفاد کے لیے میرے ساتھ کوئی پارٹی. اسی پہ سیدہ شہرہ صاحب کچھ کہنا چاہتی کوئکلی پہ میں شاہدہ صاحب کی طرف جاؤں گی. ان کا وقت تھا اس میں کرپشن سینٹ انتخابات میں اتنی ہوئی تھی کے پی میں کہ اس وقت بھی پارٹی میں آپس میں مسائل آ گئے تھے اور سارے جو بزنس مین تھے اور جن پہ بڑا اعتراض تھا وہ ہوا تھا. دوسری بات یہ ہے کہ یہی ان کا المیہ ہے کہ اندر سے آواز آ جاتی ہے کہ مجھے اس پہ بھروسہ نہیں. اسی وجہ سے ان کی کوئی موومنٹ کامیاب نہیں ہوئی. اور یہ جو پہلے سیگمنٹ میں یہ پریڈکٹ کر رہے تھے کہ نہیں جی یوں ہوگا وہ بھی نہیں ہوگی، کیونکہ اگر آپ ہر چیز کو وزیر اعلیٰ کی کہہ رہے ہیں کہ اپنی مرضی سے، تو پھر ہم بھی کیوں اے پی سی میں بیٹھے؟ ہم نے تو جو کرنا تھا وہ ہم نے کر لیا. تو میں ہمیشہ صحیح کہتی ہوں، میں ہمیشہ صحیح کہتی ہوں. تو عوام کیسے بھروسہ کرے؟ کیونکہ ان کا ہیرو ابھی تھوڑے دنوں پہلے مراد سعید تھا، آج مراد سعید بھی متنازع ہو گیا. پروگرام میں ڈیبیٹ بھی کنٹینیوڈ ہے لیکن ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا ہے. لیٹس ٹیک دس شارٹ کوئک بریک اینڈ دین کم بیک. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. شاہدہ صاحبہ جو فارمولہ آپ لوگوں نے بنایا جس پہ آپ نے اعتراض بھی کیا کہ جی الیمین گنڈاپور نے وہ بھی ڈیلیور نہیں کیا، لیکن چلے کچھ نہ کچھ تو بیچارے نے کر کے دے دیا آپ کو، اس پہ بھی پی ٹی آئی کے اندر ابھی تک اختلاف، ابھی تک پھوٹ ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی عمران خان تو بیٹھنا ہی نہیں چاہتے تھے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ سینٹ کے معاملے پہ، کوئی انڈرسٹینڈنگ نہیں کرنا چاہتے تھے. تو یہ تو متنازع سیٹیں نہیں ہوگی. یہی ابھی میں نے یہی کہا ہے کہ یہ اپنے فیصلوں پہ پھر فرم نہیں ہوتے. ان کو وہ اختیار بھی نہیں ہوتا کہ پارٹی میں کہ لیڈرشپ کس کو دی گئی ہے یا عمران خان صاحب جو ہے وہ اس کی کتنی وہ سیٹسفیکشن کا ان کا معیار کیا ہے. لیکن ہم یہ بھول جاتے ہیں، دیکھیں یہ ہمارے پارلیمنٹ جو ہے وہ ہمیشہ سے ہنگ پارلیمنٹ رہی ہے. کسی ایک پارٹی کو بھی وہ اسٹرینتھ نہیں ہوتی جو کہ ایک لیجسلیشن کے لیے ریکوائرڈ ہوتی ہے، چاہے وہ پروونشل لیول پہ ہو یا نیشنل لیول پہ. ابھی سیم پوزیشن یہاں پہ سینٹ کے حوالے سے بھی آئی. تو آپ جتنے بھی ایلیگیشن لگائیں، جتنا بھی آپ بلند بانگ دعوے کریں کہ ہم نے نہیں بیٹھنا، پھر الٹیمیٹلی آپ نے ایک پولیٹیکل سٹیبلٹی کے لیے اور ایک انٹرسٹ کے لیے کہ ابھی یہ اسموتھ ایک پروسیس چلے، تو کسی حد تک تو پھر آپ اس کا ایک فارمولہ ہے کہ پھر مل بیٹھ کے آپ اس پروسیس کو دیکھتے ہیں. جس طرح آپ نے خود ہی کہا کہ سینٹ میں ہم بیٹھے ہیں، ہم متحدہ اپوزیشن وہاں پہ اس فیصلے کے تحت بیٹھے ہیں تاکہ یہ فیڈریشن جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے. آپ کے 1.5 سال ہو گیا ہمارا کے پی کے جو ہے آلریڈی جتنے عوام وہاں کے سفرر ہیں اور وہاں پہ ہمارے ایوان بالا میں اسٹرینتھ بھی نہیں تھی. تو اسی لیے تو اپوزیشن نے کہا کہ یہ جو بازار گرم ہے، اور بالکل یہ بھی میرے بھائی نے بھی کہا، شیلا صاحبہ نے بھی اس کی تصدیق کی کہ اگر یہ فارمولہ نہ ہوتا تو ڈیفینیٹلی آپ دیکھتے کہ ووٹ کس طرف جا رہے ہیں. اور وہ ہماری صوبہ کی المیہ یہ ہے، ایک بدنامی ہے کے پی کے کی بھی اور بلوچستان کے حوالے سے بھی کہ پھر
वो प्रोसेस स्मूथ जो लेजिस्लेशन का है, जो एक आइडियल सिचुएशन होती है, वो नहीं होती, और वो नेगेटिव जो नाम लिया जा रहा है, जो कि फिर सरमायादार आते हैं या फिर वोट खरीदे जाते हैं, आपकी अपनी जो एक पार्टी एफिलिएशन है वो डिस्टर्ब होती है। तो ये हकीकत है, हमें इसे सरफ नजर नहीं कर सकते। लेकिन जहां तक तहरीक इंसाफ का ताल्लुक है, उस पे तो हर एक पार्टी कहती है कि चूंकि उनकी लीडरशिप जेल में है और बाहर जो है वो जितने मुंह उतनी बातें होती हैं, तो फिर यही चीज है कि जब वो जितने मुंह उतनी बातें। मेरे पास वक्त खत्म हो चुका है। एडवोकेट नियाज साहब कोई कमेंट करना चाह रहे हैं? मैं यहाँ पे कंसेंसस है माजरत के साथ, ये हमेशा जब हम देखते हैं ना मौलाना साहब के साथ कोई बात होती है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग बैठे हैं, मौलाना साहब ने हमेशा अपना पर्सनल इंटरेस्ट मद्देनजर रखा, नेशनल इंटरेस्ट मद्देनजर नहीं रखा। तो ये बहुत बड़ा इल्जाम लगा रहे हैं। नहीं, इल्जाम नहीं है ये, ना सिर्फ शाहिदा साहिबा उनकी जमात की बल्कि उनकी फैमिली मेंबर भी हैं। उनके ऊपर क्या कि जब भी कोई बात सर ये हर्टफुल कमेंट्स हो सकते हैं ना, तो वो हम ये जो कोई फार्मूला था, ये तो हमेशा उन्होंने सियासत ये की है कि देखिए नेशनल इंटरेस्ट को हमें सामने रखना चाहिए। अब इस पे मुझे क्लोज करने दें। मैं समझती हूं कि 26वीं तरमीम के वक्त इन्होंने कहा था कि हमने अपने सारा वेट मौलाना साहब को दे दिया, और उसके बाद उन्हें दगा दे गए और बिल्कुल हर चीज पे देखो ना मेरे 4 अमेंडमेंट देके शाहिदा साहिबा आपका टाइम बनता है कि आप इस पे कमेंट करें क्विकली, लेकिन मेरे पास वक्त बिल्कुल खत्म है। शाहिदा साहिबा ये बता दें कि जो 26वीं आईनी तरमीम ने हमने वहाँ पे नुकात जो 57 थे वो नेशनल इंटरेस्ट में थे, या उसको रिड्यूस करके हम 26 पे लेके आए, और अपनी पार्टी मैनिफेस्टो के मुताबिक जो हमने पॉइंट हाईलाइट किए हैं वो सबसे पहले सूद का खात्मा था। बहुत शुक्रिया। जो है पूरे मुल्क के लिए मैंडेटरी है, बिल्कुल ठीक। बहुत शुक्रिया शाहिदा अख्तर अली साहिबा, सैयदा शैला रजा साहिद, कौसर काज़मी साहब और एडवोकेट नियाज़ुल नियाज़ी साहब। ये था आज का प्रोग्राम। दैट्स अ रैप। आई विल सी यू इंशाल्लाह कमिंग मंडे 8 o'clock ऑन GTV। अल्लाह हाफ़िज़।